अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन काम, बरोज़ पीर बहुत बड़ी खबर है। बिलाखिर इमरान खान को अवाम ने कबूल करवा लिया है। इमरान खान को कबूल करना पड़ा है, इसकी डिटेल आपके सामने रखनी है। और दूसरी जानिब नाज़रीन काम, बहुत बड़ी खबर है, एक और बड़ा इस्तीफ़ा इस वक्त जो है वो आ चुका है। और दूसरी जानिब कुछ लोगों को इमरान खान साहब को मंतकी इंजाम पर पहुंचाने के हवाले से नवाजा भी जा रहा है। बड़ी बड़ी पोस्टें दी जा रही हैं, उस हवाले से भी आपको जो है वो अपडेट करना है। और आप चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल के जाते हुए छक्के जो हैं वो भी आपने चेक करने हैं, किस किस तरह के आज उन्होंने अलविदाई तकरीब में छक्के मारे हैं। और इसके साथ साथ नाज़रीन करम, गरीदा फ़रूकी साहिबा जो है, आपको पता है कि अक्सर तनकीद की ज़द में रहती हैं क्योंकि वो काम ही ऐसे करती हैं। और एक बार फिर उन्होंने बहुत शर्मनाक हरकत की है जिसकी वजह से तनकीद उनके ऊपर की जा रही है। और जब आप शर्मनाक हरकत करेंगे, ऐसे काम करेंगे, तो आपको तनकीद का सामना तो करना पड़ेगा। ये नाज़रीन करम अहम ख़बरें हैं जो आपके सामने रखनी है। और इनकी तफसील में जाने से पहले आपसे हमेशा की तरह गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि आप लाइक करेंगे तो जितना ज़्यादा आप लाइक करेंगे उतना ही ज़्यादा जो है वो वीडियो को देखा जाएगा। नाज़रीन काम, सबसे पहली खबर की तरफ आ जाते हैं और वो है साइफर केस के हवाले से। साइफर केस के हवाले से मैं आपको अपडेट कर देता हूँ क्योंकि यही वो एक आज आपको पता है कि बहुत बड़ी अपडेट चल रही है। लेकिन उससे पहले जो अवाम ने इमरान खान साहब को कबूल किया है वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। नाज़रीन काम, इमरान खान को बिलाखिर मनवा लिया जो है वो अवाम ने। और ये दाद बनती है गिलगित बल्तिस्तान के लोगों की, वहाँ पे जो ज़िमनी इंतखाब हुआ है और किस तरह वहाँ पे ज़िमनी इंतखाब के रिज़ल्ट को रोका गया। और उस रिज़ल्ट को रोकने के बाद फिर जिस तरह अवाम निकली, अवाम ने धरना दिया, अवाम ने इमरान खान को बल्ले के निशान को मनवाया, वो काबिले दाद है। अवाम सारी रात जो है वो सड़कों के ऊपर बैठी रही और अब जो है वो एहतजाज जश्न में बदल गया है, क्योंकि बिलाखिर जो है वो इमरान खान साहब को मानना पड़ा, कबूल करना पड़ा, क्योंकि अवाम ही इस कदर बहुत ज़्यादा बाहर निकल आई। वो जो एक उसमें रद्दोबदल करना चाह रहे थे, उसमें जो चीज़ें जो है वो करना चाह रहे थे, क्योंकि अवाम ने वोट ही इतना दिया था तो उसमें चेंज नहीं कर सकते थे, कबूल करने के अलावा ऑप्शन नहीं थी। तो बिलाखिर आज वो रिज़ल्ट जारी कर दिया गया और जो तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं मोहम्मद खुर्रशीद खान साहब, वो बड़ी लीड के साथ जो हैं उन्होंने जीत लिया और बिलाखिर जो है वो बल्ले को कबूल करना पड़ा। अब आते हैं नाज़रीन काम, जो साइफर केस के हवाले से जो है वो आज समाअत हुई और उसके बाद प्रोसिक्यूटर साहब जो है वो डिले करते रहे, भीले बहाने जो है वो आज भी किए जाते रहे। और उसमें जो है वो प्रोसिक्यूटर साहब पहले वो नहीं शामिल हुए, वो उन्होंने कहा जी सुप्रीम कोर्ट गए हुए हैं, जिसके ऊपर समाअत में वक्फा हुआ। और उसके बाद जो है वो उसमें जो एतराज़ लगाया गया है, जो सबसे बड़ा एतराज़ किया गया है वो ये है कि FIA ने साइफर केस के मुतल्लिक जो खसूसी अदालत में दरख्वास्त जमा करवाई है, जिसमें कहा गया है कि अदालत में असद उमर की दरख्वास्त ज़मानत की समाअत 14 सितंबर को है। असद उमर की दरख्वास्त का जिक्र चेयरमैन PTI और शाह महमूद की दरख्वास्त में नहीं है। ये टेक्निकल पॉइंट्स जो है वो रेस किया गया, जिसकी बुनियाद के ऊपर जो है वो उन्होंने कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट की डायरेक्शन की जो है वो तामील नहीं की जा रही, तो जिसके ऊपर जो है वो ज़रूरी है कि शरीक मुल्ज़मान को जो है वो उनकी ज़मानत से मुतल्लिक सर्टिफिकेट जो है वो भी लिखना ज़रूरी होता है, डॉक्यूमेंट्स में उसको नथी करना ज़रूरी होता है। तो ये उन्होंने एतराज़ उठाया FIA वालों ने, तो जिसकी बुनियाद के ऊपर जो है वो कोर्ट ने कहा कि ये एतराज़ात दूर किए जाएँ और जिसके बाद समाअत जो है वो 14 सितंबर तक जो है वो मुलतवी कर दी गई। नाज़रीन करम, अब आते हैं चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की जानिब और फिर गरीदा फ़रूकी और बड़े इस्तीफ़े की जानिब भी आते हैं। आज जो है आप देखिएगा, चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने आज जो अलविदाई तकरीब से, आखिरी अपनी तकरीब से, नए अदालती साल की तकरीब है और उनकी अलविदाई तकरीब है, ठीक है, उनकी आखिरी ये खिताब था। तो उन्होंने कहा कि बतौर चीफ जस्टिस आखिरी बार नए अदालती साल की तकरीब से खिताब कर रहा हूँ। और उन्होंने कहा कि गुज़श्ता साल इस तकरीब में अदालत की एक साला कारकर्दगी पर रोशनी डाली थी। एक साल में सुप्रीम कोर्ट ने रिकॉर्ड 23,000 मुकदमात निपटाए। और उन्होंने कहा कि ज़ेर-ए-इल्तवा मुकदमात की तादाद में 2,000 की कमी ही कर सके। सख्त इम्तहान और माहौल का कई मरतबा अदालत खुद शिकार बनी। अब आप देखिएगा, सख्त माहौल
سخت امتحان اور ماحول کا کئی مرتبہ عدالت خود شکار بنی. اب چیف جسٹس صاحب اپنی کمزوری اور جو قانون کی بے بسی اور سپریم کورٹ کی بے بسی کا اظہار کر رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ چیف جسٹس جو نامزد چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ہیں ان کے متعلق انہوں نے کہا کہ میری نئے آنے والے چیف جسٹس سے متعلق رائے مختلف ہو سکتی ہے، لیکن نئے آنے والے چیف جسٹس پاکستان قابل تعریف انسان ہیں. انہوں نے ان کی تعریف کی اور آج کہہ لیں کہ ان کی جو ہے وہ صلح بھی ہوگی. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ میرے اکثر جو ریمارکس ہیں ان کو جو ہے وہ تنقید کا نشانہ بنایا گیا. جیسے انہوں نے کہا کہ اس کو غلط رنگ دیا گیا، جیسے گڈ ٹو سی یو والے جو انہوں نے کہا کہ میرے جملے تھے، اور شارٹ اینڈ سویٹ ججمنٹ کے بارے میں جو آبزرویشن دی اسے بھی غلط رپورٹ کیا گیا. انہوں نے کہا جو ہوا اس کو میں درگزر کرتا ہوں. تو یہ ان کا چھکا دیکھیے کہ درگزر کرتا ہوں جو کچھ بھی ہوا. اب آپ نے دیکھنا ہے جاتے جاتے کیسا چھکا مار رہے ہیں کہ جو بھی کچھ ہوتا رہا انہوں نے وہ تنقید جو ہے وہ مانی، اور اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ جو کچھ بھی ہوا میں اس کو درگزر کرتا ہوں. جبکہ عدالت کا، سپریم کورٹ کا، قانون کا، آئین کا کام درگزر کرنا نہیں ہے. جب آپ درگزر کرتے ہیں، آئین اور قانون بنا اس لیے جب آپ درگزر کرتے ہیں تو کرائمز بڑھتے ہیں. اب آپ نے درگزر کیا ہے، کل کو پھر کنٹینر لگے گا سپریم کورٹ کے باہر، کل کو پھر جب آئین کے اوپر عمل درآمد کی بات ہوگی تو لوگ نہیں مانیں گے. لوگ کہیں گے کہ بھائی یہ یہاں درگزر ہو جاتا ہے، یہاں پہ چیزوں کو جو ہے وہ اگنور کر دیا جاتا ہے. آپ نے توہین عدالت لگائی ہوتی تو جو عام انتخابات ہیں وہ بھی جو ہے وہ ڈلے نہ ہو رہے ہوتے. تو ناظرین کرام، اس کے ساتھ ساتھ جو ہے اب آتے ہیں ایک تو بڑا استعفیٰ جو ہے وہ آیا ہے. اب آپ کو پتا ہے کہ پہلے چیئرمین نیب نے استعفیٰ دیا، چیئرمین نیب کے بعد جو ہے اس کے بعد آپ کو پتا ہے کہ پروسیکیوٹر جنرل نیب نے استعفیٰ دیا، اصغر حیدر نے. اب ان کے بعد جو ہے وہ ڈپٹی چیئرمین نیب بھی مستعفی ہو گئے ہیں. ڈپٹی چیئرمین نیب نے بھی استعفیٰ دے دیا ہے، اور معاملات وہی ہیں جو چیئرمین جس کی وجہ سے استعفیٰ دیا، جس کے بعد نیب پروسیکیوٹر نے استعفیٰ دیا، اور اب ڈپٹی چیئرمین نے بھی اپنا استعفیٰ دے دیا. غلط کام تو ہوتے نہیں ہیں. اور ایک تو یہ بڑی خبر ہے. اور دوسری جانب ناظرین کرام، غریدہ فروقی صاحبہ، آپ کو پتہ ہے کہ عرش شریف کی اہلیہ کے حوالے سے جو وارنٹ گرفتاری جاری کیے گئے اس حوالے سے آپ کو پتہ ہے کہ غریدہ فروقی شروع سے ہی عرش شریف کے مخالف ٹویٹ کرتی رہی ہیں. ملک سے جب ان کو باہر جانا پڑا اس وقت بھی غریدہ فروقی نے شرمناک حرکت کی. پھر جب ان کی ڈیتھ ہوئی اس کے اوپر بھی انہوں نے بس اسی طرح ہی کیا. اور عرش شریف کے ساتھ جتنا بھی ان کے ساتھ معاملہ ہوا، اب کیا حرکت کی ہے غریدہ فروقی نے کہ جب ان کے وارنٹ گرفتاری جاری کیے گئے اور مختلف جگہ پہ وہ رپورٹ بھی ہوئے تو اس کے اوپر انہوں نے پھر ایک شرمناک حرکت کی ہے. ان کی فیملی کو یہ دکھ تکلیف پہنچانے کے مترادف ہے. انہوں نے کہا جو لوگ عرش شریف کی بیوہ سمیہ ارشد کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری پر پریشان ہیں، ان سے درخواست ہے کہ جاری شدہ وصول شدہ وارنٹ گرفتاری جو ہے وہ اپلوڈ کریں، ممنون ہوں گی. تو اب اس کے اوپر جو ہے وہ ان کو بہت زیادہ تنقید کا سامنا جو ہے وہ کیا جا رہا ہے. دوسری جانب ناظرین کا ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا ہے، اور وہ نوٹیفیکیشن ہے لاہور میں جو سی سی پی او بلال صدیق کمیانہ صاحب تھے، اور ان کے حوالے سے ایک نوٹیفیکیشن گردش کر رہا ہے کہ ان کو جو ہے وہ اب خیبر پختونخوا میں جو ہے وہ آئی جی مقرر کر دیا گیا ہے. یعنی کہ سی سی پی او کے عہدے سے ان کو ان کی پروموشن کر کے خیبر پختونخوا کا آئی جی جو ہے وہ تعینات کر دیا گیا ہے. اور اب کہا یہ جا رہا ہے، ڈیفینیٹلی تنقید کی جا رہی ہے کہ اب وہ جو ہے وہ یہاں پہ کامیابی سے جو انہوں نے عمران خان کے خلاف کارروائیاں کی ہیں، اب خیبر پختونخوا میں اس کا انعام جو ہے وہ ان کو دیا گیا. اور آپ کو پتہ ہے خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی کا بڑا عروج ہے. تو میرا جو تجزیہ ہے، اگر ان کو وہاں پہ واقعی یہ نوٹیفیکیشن جو ہے وہ صحیح ہے جو گردش کر رہا ہے، کیونکہ ابھی یہ کنفرم نہیں ہے، تو واقعہ ہی جو ہے وہ اب ان کو یہ انعام دیا گیا اور اب ان کو تعینات کیا گیا کہ آپ وہاں پہ جا کے جو پی ٹی آئی کے خلاف ذرا سخت ایکشن آپ جو ہے وہ لیں. تو یہ ناظرین کرام اب تک کی اپڈیٹس ہی. اگلی ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.